माशाअल्लाह जज़ाकुमुल्लाह अहसनल जज़ा फिद दुनिया वल आखिरा। ये थे मोहतरम जनाब कारी मोहम्मद बिलाल साहिब, मोहतरम कारी हसीबुर रहमान साहिब अहबाब इंतज़ामिया के साथ मिस्र से तशरीफ़ लाने वाले कुर्राए किराम को लेने के लिए चले गए हैं। इंशाअल्लाह चंद लम्हात में हमारे वो मुअज़्ज़ज़ मेहमान हमारी इस मस्जिद में हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा होंगे। अभी मैं आपके सामने अपनी इसी मस्जिद के तालिब इल्म मोहतरम कारी मुस्तजाब उवैस साहिब को दावत दूंगा, वो तशरीफ़ लाएं और आपके सामने तिलावत कलाम पाक इरशाद फरमाए। हमारी इसी मस्जिद के तालिब इल्म मोहतरम कारी मुस्तजाब उवैस साहिब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मिनन नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह वलौ यरल्लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीअन व अन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब। इज़ तबर्रअ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. صدق الله العظيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو
وقل لهما قولا كريما وقل لهما قولا كريما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة। अल्लाह पाक इन्हां दे इल्म अमल दे अंदर